Assalamu alaikum dear students, this is Reham Rahman and I am your computer science teacher for grade 9. Our today's topic is cybercrime. So dear student, जैसा कि मैंने आपको बताया हमारा आज का टॉपिक है साइबर क्राइम. बट हमेशा की तरह आज के टॉपिक पर बात करने से पहले हम लेंगे क्विक सा रिकैप अपने प्रीवियस लेक्चर का. लास्ट लेक्चर में अगर आपको याद हो हमने बात की थी कि कीज और पासवर्ड का इस्तेमाल करके हम किस तरह मैसेज को करते हैं इनक्रिप्ट. कीज और पासवर्ड्स में क्या है डिफरेंसेस. की जिसको हम क्रिप्टोग्राफिक की भी कहते हैं आर यूज टू रीड एन इनक्रिप्टेड मैसेज. जब कोई मैसेज इनक्रिप्ट किया जाता है उसको रीड करने के लिए बहुत ज़रूरी होता है हमारे पास टू हैव दैट की. इनक्रिप्ट करने के लिए भी हमें की रिक्वायरमेंट होती है और इनक्रिप्शन के बाद उस इनक्रिप्टेड मैसेज को रीड करने के लिए भी हमें सेम की रिक्वायर्ड होती है. तो हम कह सकते हैं कि जो की है वो इस्तेमाल की जाती है टू सिक्योर द मैसेज. हमने जब अपने मैसेज को कोई भी डेटा मैसेज की अगर हम बात कर रहे हैं मतलब कि हम डेटा और इन्फॉर्मेशन की बात कर रहे हैं, हमने अपने डेटा और इन्फॉर्मेशन को मैसेज को सिक्योर बनाना है तो हम उस पर अप्लाई करते हैं की ताकि उसको हम इनक्रिप्ट कर सकें. हमने इनक्रिप्शन के प्रोसेस को बहुत डिटेल में डिस्कस भी किया था और हमने 2 सब्स्टिट्यूशन मेथड्स भी देखे थे. जब ये इनक्रिप्टेड मैसेज दूसरे एंड पर पहुंचता है तो वहां पे इसको डिक्रिप्ट करने के लिए मतलब इसको रीडेबल फॉर्म में वापस लाने के लिए हम डिक्रिप्शन का प्रोसेस लगाते हैं और वो प्रोसेस करने के लिए अगेन हमें सेम की रिक्वायर्ड होती है. तो की को हम यूज करते हैं अपने मैसेज को जो हमने एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करना है उसको सिक्योर बनाने के लिए हम करते हैं की का इस्तेमाल. Whereas हम पासवर्ड की बात करें, पासवर्ड्स आर यूज्ड फॉर ऑथेंटिकेशन टू एंटर इन अ सिस्टम दैट कुड बी योर कंप्यूटर सिस्टम और योर मोबाइल फोन. आपने जब एक सिस्टम में एंटर होना है, वो आपका कंप्यूटर सिस्टम हो या आपका मोबाइल फोन हो, किसी भी सिस्टम में एंटर होने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं पासवर्ड्स का. आपने अपने मोबाइल के ऊपर पासवर्ड्स लगाए होते हैं, अपने कंप्यूटर्स के ऊपर पासवर्ड लगाए होते हैं, अपने लैपटॉप्स पे पासवर्ड लगाए होते हैं. पासवर्ड्स का इस्तेमाल किया जाता है टू सिक्योर और टू प्रोटेक्ट द सिस्टम. की का इस्तेमाल हमने क्यों किया कि उस सिस्टम के अंदर जो भी मैसेज है, जो भी डेटा है, जो भी इंफॉर्मेशन है, उसको जब हमने एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना है, एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में पहुंचाना है, एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल में लेकर जाना है, उस मैसेज में कहीं कोई करप्शन ना आ जाए, कुछ उसमें उल्टा सीधे एंट्री ना कर दे, कोई उसको हैक ना कर ले, रीड ना कर ले अनऑथराइज्ड कोई पर्सन उसे. उस मैसेज को सिक्योर करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं कीज का. मगर वो मैसेज जिस एक सिस्टम के अंदर है, वो मैसेज जिस मोबाइल में है, जिस भी कंप्यूटर के अंदर आपका डेटा है, उस सिस्टम को अगर सिक्योर करना है तो हम इस्तेमाल करेंगे पासवर्ड्स का. पासवर्ड हमने जिस तरह बात की टू प्रोटेक्ट और टू सिक्योर द सिस्टम. ये 2 मेन डिफरेंसेस हैं कीज एंड पासवर्ड में. नॉर्मली हम उनको एक ही कंसिडर करते हैं मगर दे आर नॉट द सेम. याद रखिएगा, आपके ये एमसीक्यू में आ सकता है, आपको ये ट्रू फॉल्स में आ सकता है, ऑब्जेक्टिव का ये पार्ट बन सकता है आपका किसी भी के. की का इस्तेमाल किया जाता है टू प्रोटेक्ट और टू सिक्योर द मैसेज एंड पासवर्ड का इस्तेमाल किया जाता है टू प्रोटेक्ट और सिक्योर योर सिस्टम. ये तो लिया हमने क्विक सा रिकैप अपने प्रीवियस लेक्चर का. अब बात करेंगे हम आज के लेक्चर पर कि आज का लेक्चर जो कि हमने आपको बताया इट्स ऑल अबाउट साइबर क्राइम, वो क्या है. जिस तरह मैं आपको डे 1 से कहती आ रही हूँ, हर चीज़ के फायदे भी हैं और नुकसानात भी हैं, हर चीज़ के एडवांटेजेस भी हैं और डिसएडवांटेजेस भी हैं. नो डाउट इंटरनेट इज़ एन अमेजिंग टूल फॉर कम्युनिकेशन. इंटरनेट अलाउ करता है यूजर्स को टू कनेक्ट इंस्टेंटली ओवर अ ग्रेट डिस्टेंसेस. हम यहाँ पर बैठकर एक दूसरे से कम्युनिकेट कर रहे हैं ओवर द इंटरनेट. आपका मेरे बिल्कुल सामने होना ज़रूरी नहीं है. आपने यहाँ पर बैठकर किसी बहुत ही रिमोट एरिया में, आप लाहौर में हैं, आपने इस्लामाबाद में किसी से बात करनी है, इंटरनेट आपको ये फैसिलिटी देता है. इंटरनेट इज़ अ टूल दैट प्रोवाइड यू द प्लेटफॉर्म जिस पे आप कम्युनिकेट कर सकते हैं उन लोगों से भी जो आपके एक्चुअली फेस टू फेस नहीं बैठे हुए. सो इंटरनेट इज़ अनडाउटेडली अ ग्रेट टूल. इसमें कोई शक नहीं है कि इंटरनेट ने हमें बहुत फैसिलिटेट किया है. मगर जिस तरह हर चीज़ के फ़ायदों के साथ नुकसानात भी हैं, इंटरनेट का भी नुकसान ये है. अनफॉर्चुनेटली द सेम कम्युनिकेशन मीडियम इज़ ऑल्सो अ ग्रेट टूल फॉर क्रिमिनल्स. हम तो इसको फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करें, अपनी आसानी के लिए इस्तेमाल करें, मगर ना चाहते हुए भी कुछ ऐसे लोग हैं जो इसको गलत तरीके के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं. इसका इस्तेमाल कर रहे हैं दूसरों को नुकसान पहुंचाने के लिए. सो a crime in which computer network or computer devices are used is called a cyber crime. जो मैंने बात की, जो हमारा टॉपिक है आज का मेन, दैट इज साइबर क्राइम. तो साइबर क्राइम है क्या?
साइबर क्राइम एक ऐसा क्राइम है जिसको करने के लिए आप या तो कंप्यूटर की किसी डिवाइस का इस्तेमाल करते हैं या कंप्यूटर नेटवर्क का इटसेल्फ इस्तेमाल करते हैं। सो ऐसा कोई भी क्राइम जिसमें आपने कंप्यूटर सिस्टम का इस्तेमाल किया या कंप्यूटर नेटवर्क की किसी डिवाइस का इस्तेमाल किया, उसको हम कहते हैं दैट इज अ साइबर क्राइम। साइबर क्राइम की बहुत सी डिफरेंट एग्जांपल्स हैं। बहुत तरह से लोग साइबर क्राइम को कमिट कर रहे होते हैं, डिफरेंट तरीकों के। ऑब्वियसली जो क्रिमिनल माइंडसेट के लोग होते हैं उनके पास बहुत से तरीके होते हैं किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए। तो बहुत से तरीके हैं साइबर क्राइम करने के लिए जो मोस्ट कॉमनली जो यूज किए जाते हैं, वो हम आज डिस्कस करेंगे, जिसके अंदर है आइडेंटिटी थेफ्ट, देन वी हैव ट्रांजैक्शन फ्रॉड, एडवांस फी फ्रॉड, हैकिंग एंड पायरेसी। ये जो मेन हमारे साइबर क्राइम के अंदर एग्जाम्पल्स आती हैं वो मैंने आपको बताई हैं और हम वन बाय वन इनको करेंगे डिस्कस कि ये क्या हैं। सबसे पहले बात की मैंने आइडेंटिटी थेफ्ट की। दिस इज वन ऑफ द कॉमन फॉर्म ऑफ साइबर क्राइम्स जो है दैट इज आइडेंटिटी थेफ्ट। इसमें क्या किया जाता है, हैकर्स जो होते हैं, हैकर्स जैसा मैंने आपको एक पिछले लेक्चर में बताया था, दे आर कंप्यूटर एक्सपर्ट्स, मगर उनकी इंटेंशंस क्या होती हैं, किसी को नुकसान पहुंचाने की होती हैं। दे आर कंप्यूटर एक्सपर्ट पीपल बट दे आर इंटेंटेड to do something wrong, something that is illegal, something that is criminal, उन लोगों को हम कहते हैं हैकर्स। तो हैकर्स क्या करते हैं, they use fake emails का इस्तेमाल करते हैं just to trap someone, to give passwords और account information। फेक अकाउंट्स और फेसबुक और इंस्टाग्राम ये आपके पास एग्जाम्पल हैं। हर कोई इस्तेमाल कर रहा होता है फेसबुक और इंस्टाग्राम को। तो ये एग्जाम्पल अगर आप देखें तो आपने बहुत देखा होगा कि कोई भी ऐसा शख्स आपके फ्रेंड की डीपी को कॉपी कर लेता है, उसके नाम को कॉपी कर लेता है, उसकी डिस्प्ले पे जो पिक्चर आई है उसको भी कॉपी करके, उसका नाम भी कॉपी करके सेम आइडेंटिटी बना लेता है, सेम एक प्रोफाइल बना लेता है, मगर असल में वो आपका फ्रेंड नहीं है। असल में वो कोई और इंसान है जो प्रिटेंड कर रहा है कि वो आपका फ्रेंड है। आप उसको इस धोखे में रिस्पांस दे देते हैं, इस धोखे में उसको ऐड कर लेते हैं, उसके साथ कम्युनिकेशन स्टार्ट कर देते हैं कि ये तो मेरा फ्रेंड है। आपको बिल्कुल आइडिया नहीं होता कि दूसरे एंड पे बैठा हुआ जो आपके फ्रेंड की पिक्चर इस्तेमाल कर रहा है, उसका नाम इस्तेमाल कर रहा है, असल में वो एक हैकर है। वो क्यों कर रहा है ये, ताकि वो इंफॉर्मेशन ले सके, कोई भी आपसे सीक्रेट इंफॉर्मेशन ले सके। आप ट्रस्ट कर रहे होते हैं उस शख्स को अपने फ्रेंड समझ के, मगर असल में वो आपका फ्रेंड नहीं है। बेसिकली आइडेंटिटी थेफ्ट में चाहिए क्या होता है, इसका क्या होता है बेसिक मकसद, जस्ट टू हैव इंफॉर्मेशन अबाउट यू और उसको मिस यूज किया जाए। आपसे रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन आपसे आपका कोई ऐसा करीबी बन के ले लिया जाता है कि जिस पे आप ट्रस्ट कर रहे होते हैं और फिर उस इंफॉर्मेशन को मिस यूज किया जाता है। सो बी वेरी केयरफुल जब आपको कोई ऐसा इंसान अप्रोच करे और जो आपको लग रहा हो कि ये तो मेरा बहुत करीबी है, तो आप उससे कुछ क्वेश्चनिंग ऐसी करें जो कि सिर्फ रेलिवेंट इंसान ही आंसर कर सके। ऑलवेज बी वेरी केयरफुल ओवर द इंटरनेट। मैं डे वन से आपसे बात कर रही हूँ, जब से हम इंटरनेट का डिस्कशन कर रहे हैं, जब हमने एथिकल इश्यूज़ की भी बात की थी कि वी नीड टू बी वेरी केयरफुल। हमें अपनी हिफाजत भी खुद करनी है ताकि इस किस्म के जो आइडेंटिटी थेफ्ट हैं और साइबर क्राइम्स हम आज डिस्कस करेंगे उनसे हम अपने आप को महफूज रख सकें। सो आई होप ये आइडेंटिटी थेफ्ट जो मैंने आपको बताया, किस आइडेंटिटी थेफ्ट मीन्स किसी की शिनाख्त को चोरी करना। अगर हम इसका लफ्जी मतलब देखें, आइडेंटिटी मीन्स किसी की शिनाख्त और थेफ्ट मतलब आपने उसको चुरा लिया, आपने किसी की शिनाख्त को चुरा लिया है और आपने वो अपनी बनाकर आप प्रिटेंड कर रहे हैं कि आप वही शख्स हैं और आप किसी सामने वाले को धोखा दे रहे हैं। उसको हम कहते हैं आइडेंटिटी थेफ्ट इन अ वेरी सिंपल वे। मैंने आपको ये एग्जांपल दे दी। होपफुली आपको आइडेंटिटी थेफ्ट का बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। एंड आई एम श्योर आपने बहुत दफ़ा सुना होगा, आपके फ्रेंड से भी सुना होगा कि इस अकाउंट को मत अप्रूव करना बिकॉज ये मैं नहीं हूँ, समबडी हैज़ मेक माई फेक अकाउंट यूजिंग माई नेम और पिक्चर। मेरा नाम और पिक्चर का इस्तेमाल करके किसी ने ये एक फेक अकाउंट बना लिया है, तो आपने इसको रिस्पॉन्ड नहीं करना। अक्सर हमारे फ्रेंड्स ऐसी बात कर रहे होते हैं। सो ऑलवेज बी वेरी केयरफुल कि कौन एक्चुअली में आपका फ्रेंड है और किसने उसकी आइडेंटिटी को चुरा कर आपसे जाहिर किया है आप पर कि वो आपका फ्रेंड है। नेक्स्ट बात करेंगे हम ट्रांजैक्शन फ्रॉड की। ये एक और एग्जाम्पल है साइबर क्राइम की। इसमें क्या होता है, जब आपने किसी को फाइनेंशियली फ्रॉड करना हो ना, उसको हम कहते हैं ट्रांजैक्शन फ्रॉड। ट्रांजैक्शन फ्रॉड मीन्स कि जो भी स्कैमर है वो आपको ऑफर करता है एक आइटम। स्कैमर मीन्स जो भी आपको धोखा देना चाह रहा है, जो भी आपके साथ फ्रॉड करना चाह रहा है, वो आपको ऑफर करेगा कोई भी आइटम। लेट्स से कुछ भी आपको लगेगा कि जी इट्स ऑन सेल, आपको ये सेल पर मिल रही है इतने की, तो लेकिन आपको पसंद आई, आपने वो लेनी है। आपको जब लेनी है तो उससे पहले
آپ کو پوری فیس دینی پڑے گی، اس کی پوری قیمت آپ ان ایڈوانس پے کر دیں اس اکاؤنٹ نمبر میں. اس کی فیس جتنے کی بھی یہ چیز تھی آپ اس اکاؤنٹ میں بھیج دیں اور پھر ہم آپ کو یہ ڈیلیور کر دیں گے. یا تو ہوگا یہ کہ آپ نے فیس پے کی، آپ کو وہ چیز ڈیلیور ہی نہیں ہوئی، یا یہ ہوگا کہ ڈیلیور ہوگی آپ کو چیز مگر وہ چیز ہی نہیں ہوگی جو ایکچولی آپ نے دیکھ کر آرڈر کی تھی. دیٹ از اے ٹرانزیکشن فراڈ، کہ آپ سے قیمت لے لی گئی آپ کو کوئی اور چیز دکھا کر مگر آپ کو دی کچھ اور یا آپ کو دیا ہی کچھ نہیں. اس کے بعد آپ اس انسان کو اپروچ کرتے رہیں، وہ آپ کو رسپانس ہی نہیں کرے گا، آپ کو بلاک کر دے گا کچھ بھی. اس طرح کا سائبر کرائم بہت ہی کامن ہو چکا ہے آج کل، بہت ہی کامن ہے یہ ٹرانزیکشن فراڈ. فائنینشلی کسی کے ساتھ فراڈ کرنا، کسی سے کوئی اماؤنٹ لے لینا، دھوکہ دے کر اس کو دکھانا کچھ اور پھر اس کو یا تو دینا ہی نہ وہ چیز، یا پھر اگر اس کو بھیجنا تو کچھ اور سستی سی چیز دے دینا جو کہ اس اماؤنٹ کے اگینسٹ نہ ورتھ کرتی ہو. تو یہ بہت کامن ایگزامپل ہے آج کل ٹرانزیکشن فراڈ کی. اسی ٹرانزیکشن فراڈ کی ایک اور ایگزامپل یہ بھی ہے کہ کچھ لوگ کسی کا جس طرح کریڈٹ کارڈز ہوتے ہیں اس کو چرا کر اس کے اوپر ٹرانزیکشن کر لیتے ہیں. کوئی چیز خریدتے ہیں کسی کے بھی اسٹولن کریڈٹ کارڈ سے، چوری کرتے ہیں کسی کا بھی کریڈٹ کارڈ اور اس کا استعمال کر کے جب تک اس شخص کو ایکچولی پتا چلے گا کہ میرا کریڈٹ کارڈ چوری ہو گیا ہے تب تک وہ جو شخص نے وہ چرایا ہے وہ کچھ بھی خرید لیتا ہے، ٹرانزیکشن کر لیتا ہے. اور جب اس ریلیونٹ شخص کو میسج آتا ہے تو اس کو پتا چلتا ہے کہ میں نے تو ٹرانزیکشن کی ہی نہیں، تو یہ کیسے ہو گیا. دوسری ایک اور ایگزامپل آپ کی بک میں دی ہوئی ہے کہ کچھ لوگ ایسا بھی کرتے ہیں کہ اپنے کریڈٹ کارڈ سے شاپنگ کر لیتے ہیں پہلے اور پھر رپورٹ کر دیتے ہیں کہ ہمارا کریڈٹ کارڈ چوری ہو گیا تھا اور یہ جو شاپنگ ہے یہ ہم نے نہیں کی. مگر یہ آج کل کے دور میں جہاں پہ ہر طرف سی سی ٹی وی کیمراز موجود ہیں، جس طرح میں نے آپ کو بتایا تھا، آپ کسی بگ شاپس میں جاتے ہیں، مالز میں جاتے ہیں، ہر جگہ سی سی ٹی وی کیمراز موجود ہیں. تو ایسی جگہ پہ جہاں پہ ہر جگہ آپ کی پکچر ریکارڈ کی ہو رہی ہے، آپ کی ویڈیو بن رہی ہے، اس طرح کی اسکیم کرنا کہ آپ خود گئے، آپ نے شاپنگ کی اور بعد میں رپورٹ کر دی کہ یہ تو میرا کریڈٹ کارڈ چوری ہو گیا تھا، یہ تو میں نے شاپنگ کی ہی نہیں اور مجھے میری اماؤنٹ واپس کی جائے، آج کل کے دور میں بہت مشکل ہے. بٹ پہلے یہ بھی کیا جاتا تھا کہ لوگ خود ہی کر لیتے تھے اور بعد میں رپورٹ کرتے تھے کہ میرا کریڈٹ کارڈ چوری ہو گیا. سو یہ تھی کچھ ایگزامپلس ٹرانزیکشن فراڈ کی. اب بات کریں گے ایڈوانس فی فراڈ. ایڈوانس فی فراڈ کیا ہے؟ سم ٹائمز ایسا بھی ہوتا ہے کہ جو ہیکرز ہوتے ہیں، یہ بہت کامن ہوتا جا رہا ہے آج کل، کہ آپ کو کوئی میسج آ جاتا ہے کہ آپ کو مبارک ہو، آپ نے یہ چیز جیتی ہے، تو آپ کا یا یہ پرائز نکلا ہے، آپ نے فلاں میں کچھ اپلائی کیا تھا یا ہم نے رینڈملی کوئی قرآن اندازی کی ہے، آپ کا نمبر نکلا ہے اور آپ کی اتنی آپ کو پرائز مل رہا ہے. تو سم ٹائمز ہیکر کیا کرتے ہیں، وہ آپ کو کنگریچولیٹ کرتے ہیں اپون وننگ اے بگ پرائز and ask you to pay a small amount in advance so that the prize can be delivered to your place. بالفرض آپ کو ایک میسج آیا ہے، بہت کامن ایگزامپل ہے یہ، آپ بہت کامن ہو گیا ہے اس طرح کا فراڈ کرنا لوگوں کے لیے، کہ آپ کو کوئی میسج آتا ہے کہ آپ کی یہ کار نکلی ہے، ہم نے ایک رینڈم قرآن اندازی کی تھی، ہم اس کمپنی سے بات کر رہے ہیں، ہم نے ایک رینڈم قرآن اندازی کی تھی جس میں آپ کا نمبر آیا ہے اور آپ کے حصے میں آئی ہے یہ گاڑی. مگر کیونکہ گاڑی کی قیمت بہت زیادہ ہے نا، تو آپ بڑے خوش ہوتے ہیں کہ اوہ میرا اتنا بڑا پرائز نکل آیا. وہ آگے سے کہتے ہیں کہ آپ کو اتنی اماؤنٹ، بہت زیادہ اماؤنٹ نہیں مانگتے، گاڑی کی اماؤنٹ کے مقابلے میں وہ ایک بہت چھوٹی اماؤنٹ آپ سے مانگتے ہیں کہ کیونکہ اب آپ کا پرائز اتنا بڑا نکلا ہے، ہم نے آپ تک ڈسپیچ کرنی ہے تو تھوڑا سی فیس لگے گی، اتنے پیسے آپ دے دیں اور اپنا پرائز لے لیں. کچھ لوگ تو سمجھ جاتے ہیں کہ اٹس اے ٹریپ، اٹس فراڈ. بٹ کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ اوکے پرائز اتنا بڑا ہے میرا، مطلب گاڑی کی اگر آپ دیکھیں کتنی قیمت ہے، اس کے کمپیریزن میں مجھے چھوٹی سی اماؤنٹ پے کرنی ہے تو اٹس اوکے، میں فائدے میں ہوں. تو ایسے لوگ ہو جاتے ہیں ٹریپ. اور ایسے لوگ کون ہوتے ہیں؟ جو جن کو چاہیے ہوتا ہے کہ جلدی ہمارے پاس دولت آ جائے، جن کو چیزیں جمع کرنے کا شوق ہوتا ہے، ایک لالچ ہوتی ہے اپنے اندر کہ آسان طریقے سے ہم تک چیزیں کیسے پہنچے، تو وہ ایسے لوگ وکٹم بن جاتے ہیں اس قسم کے فراڈز کے. یہ بہت ہی، جیسا میں بار بار کہہ رہی ہوں، اٹس اے ویری کامن ایگزامپل. آج کل یہ بہت زیادہ کامن سائبر کرائم ہے کہ اس طرح کی کالز آتی ہیں آپ کو، اس طرح کے میسیجز آتے ہیں آپ کو، اور انفارچونیٹلی بہت زیادہ لوگ اس میں ٹریپ بھی ہو رہے ہوتے ہیں. آلدو ہمیں بار بار اویئرنیس دی جاتی ہے کہ ایسے کوئی بھی ایک اسپیسیفک کمپنی کا نام بہت استعمال کیا جاتا ہے، ایک اسپیسیفک برانڈ کا نام بہت استعمال کیا جاتا ہے اس طرح کے میسیج میں، اور وہ بار بار یہ بات کہتے بھی ہیں کہ ہم نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا. سو ایسے میسیجز کو فالو نہ کریں، ایسے میسیجز کو رسپونڈ نہ کریں، ایسی کالز کو رسپونڈ نہ کریں. بٹ انفارچونیٹلی لوگ ہو جاتے ہیں ٹریپ.
تو اپنی کان اور آنکھیں ہمیشہ رکھنی ہے آپ نے کھلی اور دیکھنا ہے, سمجھنا ہے کہ کیا آپ کسی سائبر کرائم کا پارٹ تو نہیں بننے والے, کہیں پر کسی سائبر کرائم میں ایز ان وکٹم تو نہیں آنے لگے آپ. سو آلویز بی ویری کیئرفل. نیکسٹ بات کریں گے ہم ہیکنگ کی. ہیکنگ کو ویسے ہم نے ڈسکس کیا تھا انکرپشن میں کہ ہیکنگ ہوتی کیا ہے. دس از another example of cyber crime is the practice of hacking illegally accessing someone else's computer. ہیکنگ کیا ہے؟ یہ ایک سائبر کرائم ہے اور اس میں کیا کیا جاتا ہے, illegally آپ کسی کے کمپیوٹر کو ایکسیس کر رہے ہوتے ہیں وداؤٹ آتھرائزیشن, وداؤٹ دا پرمیشن. آپ نے کسی کے کمپیوٹر کو, کسی کے بھی سسٹم کو ایکسیس لی ہوئی ہے اس پر, دیٹ از ہیکنگ. ہم نے بات کی تھی جب انکرپشن بیسیکلی ہم کیوں کر رہے ہیں, تاکہ ہیکرز بیچ میں نہ آ سکیں, ہمارے میسج کو ریڈ نہ کر سکیں, اس کو اسٹول نہ کر سکیں, اس میں کوئی چینجز نہ کر سکیں. دس ہیپنز موسٹلی وین یو ڈاؤن لوڈ سم فائل فرام دا انٹرنیٹ اینڈ ایگزیکیوٹ اٹ وداؤٹ نوئنگ ڈیٹیلز. اکثر ہوتا ہے آپ کو کوئی میسج آ جاتا ہے کہ جی یہ سافٹ ویئر انسٹال کر لیں, فری ہے آپ کا سافٹ ویئر, یہ پرفارمنس دے گا, اور ہم اس پر کلک کر لیتے ہیں, ہم فوراً سے ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں اس سافٹ ویئر کو اپنے سسٹم پہ. اور پھر جب اس پہ آپشن آتی ہے ڈاؤن لوڈ ہو گیا, ہم اس نے اوپن ہم نے کر لیا اس کو, مینس ہمیں بالکل نہیں پتا تھا کہ اس کی ڈیٹیلز کیا ہیں, ہم نے بس اچھا لگا, ہمیں اس کی دیکھی کہ کریکٹرسٹکس کیا ہیں, فائدے کیا ہو رہے ہیں, اور سب سے بڑی بات ہمیں فری مل رہا ہے یہ, تو ڈاؤن لوڈ کر لو اس کو اپنے سسٹم میں. ہمیں نہیں پتا تھا کہ وہ ایکچوئل سافٹ ویئر تھا یا وہ کوئی وائرس تھا جس نے ہمارا سسٹم کر لیا ہے ہیک. اب ہمارے سسٹم کو ایکسیس کر سکتا ہے ہیکر, ریموٹلی کہیں اور پہ بیٹھا ہوا ہے, مگر ہم نے اس کو خود اپنے ہاتھوں سے ایکسیس دے دی ہے اپنے سسٹم کی. اس کو ہم کہتے ہیں یہ ہو جاتی ہے ہیکنگ. اور اس طرح کے جو سافٹ ویئرز ہوتے ہیں جو کہ آپ انسٹال کر لیتے ہیں اپنے سسٹم کے اندر, ان کو ہم اسپائی ویئر کہتے ہیں. اسپائی جس طرح کا آپ کو نام سے لگ رہا ہے کہ اسپائی کا مطلب کسی کی جاسوسی کرنا, تو وہ آپ کے سسٹم میں آ جاتے ہیں ایسے سافٹ ویئر, اور وہ آپ کی ایکچولی آپ کے سسٹم کی جاسوسی کر رہے ہیں, ساری انفارمیشن لے رہے ہیں, اور اپنے سرور کو جو کہیں اور بیٹھا ہے, جہاں پہ ہیکر بیٹھا ہوا ہے, اس کو وہ ٹرانسفر کر رہے ہوتے ہیں ساری انفارمیشن. بیکاز آپ نے وہ سافٹ ویئر جس کو ہم اسپائی ویئر کہہ رہے ہیں, ایسے سافٹ ویئرس کو ہم اسپائی ویئر کہتے ہیں, وہ اپنے سسٹم میں ڈاؤن لوڈ کیا اور اس کو ایگزیکیوٹ کر دیا, مطلب اس کو رننگ پوزیشن میں آپ لے آئے. تو اب آپ اپنے سسٹم میں کچھ بھی کر رہے ہیں, وہ ریموٹلی بیٹھا ہوا کوئی بھی شخص اللیگلی دیکھ رہا ہے آپ کو, اور یہ اس نے آپ کی اجازت سے کر لیا, آپ نے اجازت دی نہیں تھی اس کو, ایکچولی آپ نے دھوکے میں اس کو ایکسیس دے دی اپنے سسٹم کی. سو آن لائن آپ نے جب بھی کوئی سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کرنا ہے, آلویز بی ویری شیور کہ کیا یہ کوئی اسپائی ویئر تو نہیں ہے, کیا یہ کوئی وائرس تو نہیں ہے, کیا یہ ایکچولی میں وہی سافٹ ویئر ہے, اوتھینٹک سافٹ ویئر ہے جس کو میں ڈاؤن لوڈ کرنا چاہ رہا ہوں کہ نہیں. سو سافٹ ویئر جو آپ انسٹال کرتے ہیں ایکچولی کنیکٹ کر دیتا ہے آپ کو کسی اور کے کمپیوٹر کے ساتھ وداؤٹ یور پرمیشن. آپ کی پرمیشن کے بغیر آپ کا سسٹم ہو گیا ہے کنیکٹ کسی اور کے سسٹم کے ساتھ. اب وہ آپ کے سسٹم میں سے جب چاہے جیسا چاہے ڈیٹا کا استعمال کر لے اور جب چاہے کچھ بھی چینجز کر دے. اسی لیے میں آپ کو بار بار کہہ رہی ہوں کہ سافٹ ویئر ایسی کوئی بھی انسٹالیشن اپنے سسٹم میں کرنے سے پہلے آپ کو بہت زیادہ یقین ہونا چاہیے کہ یہ وہی ایکچوئل اوتھینٹک سافٹ ویئر ہے جو کہ آپ انسٹال کرنا چاہ رہے ہیں. لاسٹلی جو ہم بات کریں گے, وی ول ٹاک اباؤٹ پائریسی. پائریسی کو ہم نے بہت ڈیٹیل میں ڈسکس کیا تھا جب ہم نے چیپٹر کا آغاز کیا تھا, اور جب ہم نے کیا تھا ایتھیکل ایشوز کو ڈسکس, اس میں ہم نے پائریسی کی بات کی تھی. پائریسی بھی ایک سائبر کرائم کی ہی فارم ہے. پائریسی کا کیا مطلب ہے؟ ہم نے دیکھا تھا پائریسی از میکنگ انلیگل کاپیز, کسی بھی سافٹ ویئر کی, کسی بھی چیز کی جو کہ آپ کو اجازت نہ دیتی ہو کہ آپ اس کی کاپیز بنائیں, جو کاپی رائٹڈ ہو, آپ اس کی جب کاپیز بنانا شروع کر دیں وداؤٹ دی پرمیشن, وداؤٹ دی اتھارٹی, اس کو ہم کہتے ہیں انلیگل کاپیز, اور یہ آتی ہے پائریسی کے ذمے میں. ہم نے ٹائپس بھی ڈسکس کی تھی پائریسی کی, کون کون سی تھی. سافٹ لفٹنگ تھی, کلائنٹ سرور اوور یوز تھا, ہمارے پاس ہارڈ ڈسک لوڈنگ تھی, کاؤنٹر فٹنگ تھی, اور آن لائن پائریسی بھی تھی. یہ جو سارے سائبر کرائمز ہیں, ان کو روکنے کے لیے ہمارے یہاں پہ ایک ڈپارٹمنٹ بنایا گیا ہے, دیٹ از نیشنل رسپانس سینٹر فار سائبر کرائم. ہمارا یہ ایک لا ہے, از اے لا آف انفورسمنٹ ایجنسی آف پاکستان ڈیڈیکیٹڈ ٹو فائٹ سائبر کرائم. یہ ایک لا انفورسمنٹ ایجنسی ہے جو کہ کیا کر رہی ہے, وہ ایک جنگ کر رہی ہے یہ سائبر کرائم کے ساتھ.
साइबर क्राइम्स डे बाय डे बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं. जिस तरह हमारा इंटरनेट का इस्तेमाल बढ़ता जा रहा है, उसी तरह ही साइबर क्राइम्स भी ज़्यादा होते जा रहे हैं. और पूरी एक लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी बनाई गई है जिसका काम सिर्फ ये है कि वो साइबर क्राइम को रोक के, और अगर कहीं पर साइबर क्राइम हुआ है उस विक्टिम की हेल्प करे, और उस पर्सन है जिसने साइबर क्राइम कमिट किया है उसको उसके अगेंस्ट जो भी हमारी लॉ के अकॉर्डिंग जो भी बनती है उसको किस तरह से पनिश करना है वो किया जाए. इट इज़ वर्किंग अंडर FIA, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी. सो अगर खुदा न खास्ता कभी भी आपको कोई साइबर क्राइम के विक्टिम बनते हैं तो हमारी जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी है उसको अप्रोच करें, बिकॉज इसी तरह ही हम हेल्प करेंगे टू फाइट दिस साइबर क्राइम जो डे बाय डे इंक्रीज होते जा रहे हैं हमारे मुल्क में. सो डियर स्टूडेंट, आज के लेक्चर में हमने बात की साइबर क्राइम पे. साइबर क्राइम हमने देखा कि साइबर क्राइम जिस तरह इंटरनेट का इस्तेमाल बढ़ता जा रहा है, अनडाउटेडली इंटरनेट एक बहुत अच्छा टूल है कम्युनिकेशन के लिए, उसी तरह हमारे पास साइबर क्राइम्स और साइबर क्रिमिनल्स का भी एडवांसमेंट होती जा रही है. नए नए तरीके लोग निकाल रहे हैं कि किस तरह से किसी के साथ अब ओवर द इंटरनेट हम फ्रॉड करें. हमने कुछ एग्जांपल्स भी डिस्कस की थी जिसमें हमने देखा था कि किस तरह हमारे साथ ट्रांजैक्शन फ्रॉड्स होते हैं, किस तरह आइडेंटिटी थेफ्ट के थ्रू हमें बेवकूफ़ बनाकर हमसे सीक्रेट इन्फॉर्मेशन और डेटा ले लिया जाता है, किस तरह एडवांस फी फ्रॉड किया जाता है लोगों के साथ और उनसे फ़ीस ली जाती है एक ऐसी चीज़ की जो कि आपने नहीं देनी होती. हैकिंग क्या है और पायरेसी क्या है, दो पायरेसी के तो हम बहुत डिटेल में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं. सो ये सारे टॉपिक्स आज हमने कवर किए. सो डियर स्टूडेंट्स, ये तो था हमारा आज का लेक्चर. उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आया होगा. हम मिलेंगे इंशाल्लाह अपने नेक्स्ट लेक्चर में. तब तक के लिए रखिएगा अपना बहुत ज़्यादा ख्याल. अल्लाह हाफिज़.